ज़िंदगी के आम हालात में जो चीज़ें पेश आती हैं उनको मैंने इशार का रंग दिया है, उम्मीद है आपको पसंद आएंगे। इसमें किसी ख़ास बंदे का जिक्र नहीं होता, शायर जो होता है ना वो हालात को इशार का रंग देता है, तो उम्मीद है आपको पसंद आएंगे। इज्जत जिल्लत अल्लाह के हाथ में है, इज्जत जिल्लत अल्लाह के हाथ में है, ना के चलना किसी खास बंदे के साथ में है। इज्जत जिल्लत अल्लाह के हाथ में है, ना के चलना किसी खास बंदे के साथ में है। अपने पैरों पे चलना सीखो प्यारे, मजा बिना बेसाखियों के चलने की ठाठ में है। अपने पैरों पे चलना सीखो प्यारे, मजा बिना बेसाखियों के चलने की ठाठ में है। बेजमीरों वाली खुशामद मैं कर नहीं सकता, बेजमीरों वाली खुशामद मैं कर नहीं सकता, बेजमीरों वाली खुशामद मैं कर नहीं सकता, खुदी को बेचकर जन्नत के लिए मर नहीं सकता। बेजमीरों वाली खुशामद मैं कर नहीं सकता, खुदी को बेचकर जन्नत के लिए मर नहीं सकता। इज्जत से छोटे पन में जी लूंगा, इज्जत से छोटे पन में जी लूंगा, बड़े पन के लिए जिल्लत की सीढ़ी चढ़ नहीं सकता। जब घोड़े में ज्यादा डल जाता है, जब घोड़े में ज्यादा डल जाता है, कुछ मन चलों का दिमाग चल जाता है। जब घोड़े में ज्यादा डल जाता है, कुछ मन चलों का दिमाग चल जाता है। वो समझते हैं कि वो शाहकार हैं, किंग मेकर्स, वो समझते हैं कि वो शाहकार हैं, हकीकत में वो सोच में कमतर हैं। मैंने कहा था ना कि शायरी पसंद आएगी आपको, रोजमर्रा के हालात हैं। तो कहा था किसी के लिए नहीं, मैं जब भी दुआ मांगता हूँ अल्लाह से, भी दुआ मांगता हूँ अल्लाह मुझे सच और हक पे कायम रखना। उसको मैंने शेर में लिखा है, सच बोलना बहुत मुश्किल है, सच बोलना बहुत मुश्किल है, इसकी कीमत चुकानी पड़ती है। सच बोलना बहुत मुश्किल है, इसकी कीमत सच बोलना बहुत मुश्किल है, इसकी कीमत चुकानी पड़ती है। राहे हक पे चलना मुश्किल है, हुसैन की तरह गर्दन कटानी पड़ती है। सच बोलना बहुत मुश्किल है, इसकी कीमत चुकानी पड़ती है। राहे हक पे चलना मुश्किल है, हुसैन की तरह गर्दन कटानी पड़ती है। एक और बात जो रोजाना हम सब लोग बोलते हैं, फेसबुक से वेख वेख के मैं थक गया सी, मैं खैर इधर शेर लिखिए, लिखो लिखो लिखो। मुनाफिक मुनाफिक एक दूजे को कहते हैं, मुनाफिक मुनाफिक एक दूजे को कहते हैं, फिर भी उसी हल्काए अहबाब में रहते हैं। मुनाफिक मुनाफिक एक दूजे को कहते हैं, फिर भी
بھی اسی حلقہ احباب میں رہتے ہیں. اب جواب سنیں, کاش کوئی منافق کو ڈھونڈ پائے, کاش کوئی منافق کو ڈھونڈ پائے, آئینے میں دیکھو شاید نظر آ جائے. منافق منافق ایک دوسرے کو کہتے ہیں, پھر بھی اسی حلقہ احباب میں رہتے ہیں. کاش کوئی منافق کو ڈھونڈ پائے, آئینے میں دیکھیں شاید نظر آ جائے. تجھے عزت دلا نہیں سکتا, تیرا حسب نسب تجھے عزت دلا نہیں سکتا, تیرے قد سے بڑا تجھے بنا نہیں سکتا. تیرا حسب نسب تجھے عزت دلا نہیں سکتا, تیرے قد سے بڑا تجھے بنا نہیں سکتا. ہر ایک کو عزت کمانی پڑتی ہے, اپنے کردار سے اپنی عزت بنانی پڑتی ہے. آزاد شاعری بہت اچھی ہے ماشاء اللہ. اللہ نے بڑائی دی انسان کو, اللہ نے بڑائی دی, اللہ نے اشرف المخلوقات بنایا انسان کو, تو اللہ نے بڑائی دی انسان کو, اس لیے پکا رکھو ایمان کو. سبحان اللہ. طاقتور کے آگے جھکنا چھوڑو, کوڑی کوڑی پہ تم بکنا چھوڑو. یہ دوستوں کے بارے میں لکھا ہے جو اچھے دوست ہیں. تیرے گھر کو آگ لگاتے ہیں, تیرے گھر کو آگ لگاتے ہیں, وہی پھر دوست بن کر ہمدردیاں جتاتے ہیں. تیرے گھر کو آگ لگاتے ہیں, وہی پھر دوست بن کر ہمدردیاں جتاتے ہیں. بغض بھرا ہے ان کے سینوں میں, خنجر چھپے ہیں ان کی آستینوں میں. اب آخری دو شعر پنجابی میں ہیں. جی ضرور, جی ضرور بتا ہوں. کچھ بندے سمجھتے ہیں کہ میں بڑا امپورٹنٹ ہوں. میرے بغیر کوئی کم نہیں چل سکتا, میرے بغیر کوئی کم نہیں چل سکتا, بنا میرے کوئی پتا نہیں ہل سکتا. اللہ اکبر. ایہو کہندے سی ہو سارے جڑے قبراں وچ ٹر گئے بچارے. آخری شعر ہے جی. آج کے فی زمانہ جو حالات ہیں ہمارے پاکستان میں ویسے بڑی اس میں ہے. آج کل ہر کوئی لیڈر بننا چاہتا, آج کل ہر کوئی لیڈر بننا چاہتا ہے, پیسے دا سب تے روب جمانا چاہتا ہے. آج کل ہر کوئی لیڈر بننا چاہتا ہے, پیسے دا سب تے روب جمانا چاہتا ہے. وڈیاپا آندا وسباں دے نال, وڈیاپا آندا وسباں دے نال, تیرے کول ہون پویں کتنا مال, تیرے کول ہووے پویں کتنا مال. دوبارہ پڑھوں گا. آج کل ہر کوئی لیڈر بننا چاہتا ہے, پیسے دا سب تے روب جمانا چاہتا ہے, وڈیاپا آندا وسباں دے نال, تیرے کول ہووے پویں کتنا مال.